अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? ठीक हैं, खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। आपका दोस्त सज्जाद चौधरी, लीगल एडवाइज़र LLM इंटरनेशनल लॉ। आज हमारे क्लाइंट G13 से तशरीफ़ लाए हैं। तो उनका केस था, एक्चुअली वो बच्चों की कस्टडी लेना चाह रहे थे। बच्चों की माँ से कस्टडी जो है ना वो फादर लेना चाह रहे थे। तो उसकी डिफरेंट रीज़न्स थी जिसकी वजह से वो लेना चाह रहे थे। अब मैं पर्टिकुलरली उनका नाम या बाकी उनकी डिटेल्स केस की तो हाईलाइट नहीं करना चाहता, क्योंकि हमारे सारे जितने भी क्लाइंट हैं उनकी सारी इन्फॉर्मेशन हमारे लिए पर्सनल होती हैं, इंतहाई वैल्यूएबल होती हैं, तो हम वो किसी को भी डिस्क्लोज़ नहीं करते। लेकिन ओवरऑल ना एक आप लोगों के लिए ना एक गाइडलाइन वीडियो मैं बना देता हूँ कि वो कौन सी सूरतें होती हैं जिसमें जो है ना बाप बच्चों की कस्टडी, माइनर की कस्टडी जो है ना वो ले सकता है, वो कोर्ट में क्लेम कर सकता है और कोर्ट माँ से बच्चे लेके तो बाप के हवाले कर सकती। जनरली ये कंसेप्ट है, मतलब कोर्ट्स फेवर देती हैं माँ को, क्योंकि माँ का रुतबा भी बहुत ज़्यादा है और माँ बच्चों के परवरिश के हवाले से बहुत ज़्यादा मतलब कि कंफर्टेबल परवरिश कर सकती है, बाप के मुकाबले में ज़्यादा केयर कर सकती है। तो इसलिए कोर्ट मोर देन 90% इस चीज़ को प्रेफर करती है कि वो बच्चों की जो कस्टडी है वो बाप को देने की बजाय माँ के पास ही रहने देती है। लेकिन ज़ाहिर बात है, लॉ में कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं होते, कुछ एक्सेप्शंस भी होती हैं जिनकी बेस पे जो है ना वो बच्चों से कस्टडी बच्चों की कस्टडी माँ से लेके तो बाप के हवाले की जा सकती है। सबसे पहले अगर माँ शादी कर लेती है तो जो स्पेशली यहाँ पे ना जो बच्चों की बात करते हैं तो फ़ीमेल जो है ना बच्चियों की बात हम ज़्यादा प्रेफरली करते हैं कि अगर बच्चियाँ हैं तो। अब माँ दूसरी शादी कर लेती है तो जो बच्ची जो उसका सौतेला बाप होगा, ज़ाहिर बात है वो उसके लिए नामहरम है इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी। तो उस सूरत में बाप ये क्लेम कर सकता है कि मेरी बच्ची नामहरम के साथ नहीं रह सकती, और वो मतलब कि ये कोर्ट उनकी इस जो है ना मतलब कि दरख्वास्त को वो कंसिडर करेगी और बच्ची जो है ना या बच्चे माँ से लेके तो वो बाप के हवाले जो है ना वो किए जा सकते हैं। सबसे पहले तो ये सूरत होगी। उसमें फिर अगर फर्दर आप देखें तो अगर जॉइंट फैमिली सिस्टम है तो और भी रिश्ते हैं सौतेले बाप का वालिद हो सकता है, भाई हो सकते हैं, या इवन कि अगर वो ऑलरेडी पहले से शादीशुदा है, उसके अपने मेल बच्चे हैं, तो वो सारे जो चीज़ें हैं ना वो नामहरम की उसमें आती हैं। तो वो बाप को इस सूरत में कोर्ट की तरफ से माइनर की कस्टडी ग्रांट की जा सकती है, दी जा सकती है। तो सबसे पहली तो ये कंडीशन है। इसकी जो दूसरी कंडीशन जो बहुत इम्पोर्टेंट है कि अगर फॉर एग्जांपल माँ बीमार है, ज़हनी तौर पे एब्सेंट माइंड है, सिक है वो इस काबिल नहीं है कि बच्चों की परवरिश कर सके, तो मेडिकल रिपोर्ट्स भी हैं और बाकी जो है ना वो करंट सिचुएशन भी उनकी ऐसी है तो वो नहीं उनकी कफालत कर सकती। तो मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से सॉरी, तो जो है ना वो कोर्ट उस सूरत में भी माइनर्स की कस्टडी जो है ना वो बाप के हवाले कर सकती है। तीसरे नंबर पे अगर फॉर एग्जांपल माँ की फाइनेंशियल पोजीशन ऐसी नहीं है कि वो उनको प्रॉपरली लुक आफ्टर कर सके, उनकी एजुकेशन पे तवज्जो नहीं दे रही, उनके कपड़ों पे, उनके ड्रेसेस पे, उनके बाकी ओवरऑल उनकी जो हाइजीन यानी कि क्लीनिंग पे वो तवज्जो नहीं दे रही, और वो आए रोज़ ऐसी पोजीशन में नज़र आते हैं कि जैसे लावारसों के बच्चे होते हैं, तो बाप इस सूरत में भी फ़िक्रमंदी की सूरत में कोर्ट जा सकता है कि भाई मेरे बच्चे मुझे दिए जाएँ। माँ को इवन कि मैं ख़र्चा भी दे रहा हूँ, सारा कुछ कर रहा हूँ, लेकिन इसके बावजूद ना वो एजुकेशन पे तवज्जो दे रही है, ना इनकी कोई गुड जो है ना इनकी हैबिट्स में, इनके मैनर्स डेवलप करने में तवज्जो दे रही है, ना इनकी ड्रेसिंग अपडेट कर रही है। तो ये एक समझ लें कि ये भी एक जो है ना। इससे फर्दर अगर हम जाएँ तो फॉर एग्ज़ाम्पल माँ अगर किसी गलत एक्टिविटीज़, करेक्टरलेस एक्टिविटीज़ में बिज़ी हो जाती है, करेक्टरलेस एक्टिविटीज़ में आ जाती है, ज़ाहिर बात है वो चीज़ बच्चों के फ्यूचर के लिए इंतहाई नुकसानदेह है। तो बाप की ये फ़िक्रमंदी हो सकती है कि वो कोर्ट में जाए और ऐसी चीज़ें वहाँ पे प्रूव करे कि ये चीज़ मेरे नोटिस में आई हैं, लाई गई हैं, या ये चीज़ें हैं। तो अगर कोर्ट उस पर मुतमईन हो जाती है तो वो बच्चों को या बच्चियों की जो माइनर की कस्टडी है वो बाप के हवाले कर देती है। तो ये सूरतें होगी। इसके अलावा अगर देखें, अगर माँ जो है ना वो जॉब करती है, उसके पास इतना टाइम ही नहीं है कि वो बच्चों की ज़िम्मेदारी पूरी कर सके, बच्चों की प्रॉपर लुक आफ्टर कर सके, तो उस सूरत में भी जो है ना वो बच्चों की जो ज़िम्मेदारी है वो बाप के हवाले की जा सकती है। तो इसके अलावा कोई भी ऐसी शर्त जो कि बाप कोर्ट के सामने प्रेजेंट करता है, कोई ऐसे सर्कमस्टांसेस प्रेजेंट करता है कि माँ जो है ना वो उसने पासपोर्ट्स बनवा लिए हैं, वो बच्चों को लेके बैरून मुल्क चली जाएगी और कभी वापस नहीं आएगी,
تو اس صورت میں بھی اگر باپ یہ کلیم کرتا ہے اور پروو کرتا ہے اور کورٹ کو سیٹسفائی کر دیتا ہے تو کورٹ اس صورت میں بھی جو بچوں کی کسٹڈی ہے وہ ماں سے لے کے تو باپ کے حوالے کر دی جاتی ہے. تو یہ کچھ ایکسیپشنز ہوتی ہیں. مین کے اصل میں کورٹ کے مد نظر یہ ہوتا ہے کہ مائنر کی اچھی کفالت کہاں ہو سکتی ہے, مائنر کی اچھی پرورش کہاں ہو سکتی ہے, بچوں کی کون اچھی پرورش کر سکتا ہے, ان کو نیکسٹ پاکستان کا اچھی شہری کون بنا سکتا ہے. تو یہ کچھ چیزیں ویسے جنرلی چونکہ ماں کا مقام بہت بڑا ہے اور ماں جنرلی اپنے بچوں کی کیئر بھی بہت زیادہ کرتی ہے, تو مور دین 90% جو کیسز ہیں جو کورٹ ہیں اس چیز کو فیور کرتی ہے کہ وہ سارے کیسز ماں کے حق میں ہی جاتے ہیں. لیکن ظاہری بات ہے لا میں کچھ ایکسیپشنز موجود ہیں تاکہ ایسا ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں ہوتا, نہ کوئی ایسا بلاک سسٹم ہوتا ہے کہ یہ چیز فل اینڈ فائنل ہوتی ہے. تو یہ کورٹ کی ثوابدید پہ ہوتا ہے کہ وہ مختلف سرکمسٹانسز کو دے کے انالیسس کر کے تو وہ یہ ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ اگر بچوں کی عمریں لائک 7 ایئر سے اباو 7 سے 10 سال ہیں اور وہ ایسی پوزیشن میں ہے کہ جہاں ماں ان کو کسی بھی ریزن سے پراپرلی لک آفٹر نہیں کر رہی اور وہ یہ سمجھتی ہے اگر باپ سیٹسفائی کرتا ہے کہ میں فائنینشلی ویل اسٹیبلش ہوں اور میں بچوں کی بہتر پرورش کر سکتا ہوں یا میرے پاس یہ چیزیں موجود ہیں تو میں ان سے بچوں کی بہتر پرورش کر سکتا ہوں, بہتر مستقبل دے سکتا ہوں. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ ماں سے بچے لے کے تو ان کی کسٹڈی باپ کے حوالے کی جا سکتی ہے. تو آئی ہوپ سو کہ یہ چونکہ آج ایک کلائنٹ آئے تھے تو ان کا کیس تھا تو میں نے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نے سوچا اس میں ایک دوست نے ایک دفعہ پہلے کویشچن بھی کیا تھا, میں اپنی مصروفیات کی وجہ سے اس پہ ڈیٹیل ویڈیو نہیں بنا سکا. تو امید ہے کہ یہ ویڈیو جو ہے نا وہ ان چیزوں کا احاطہ کرے گی کہ کن صورتوں میں بچے جو ہے نا وہ ماں سے لے کے باپ کے حوالے کیے جا سکتے ہیں. ایکچولی ہم نے جو یوٹیوب چینل سجاد چودھری آفیشیل بنایا ہوا ہے یہ ٹوٹلی لوگوں کی ایک گائیڈ لائن کے لیے بنایا ہوا ہے, ایجوکیشن کے لیے بنایا ہوا ہے تاکہ جو کنٹریز کے لا ہیں لوگ ان سے اویئر ہو سکیں اور اپنے رائٹس کو پہچان سکیں. اس کے علاوہ اور کسی قسم کا ہمارا کوئی ایسا وہ نہیں ہے. باقی یہ ہے کہ میں ایف اے ڈسٹرکٹ کورٹ میں موجود ہوتا ہوں, آپ کسی بھی وقت کال کر کے آ سکتے ہیں. میرا گیون نمبر دیا ہوا ہے 0314513921, اس پہ کال کر کے آپ تشریف لا سکتے ہیں. باقی جو اگر کوئی کال پہ اگر آپ کوئی مشورہ کرنا چاہیں تو بالکل فری آف کاسٹ آپ کو جو ہے نا وہ اچھا مشورہ دیا جائے گا, گائیڈ کیا جائے گا, کسی قسم کے اس کے کوئی چارجز نہیں ہیں اور ہم آپ کے لیے 24 گھنٹے حاضر ہیں. میرا مین مقصد یہ باقی یہ ہے کہ جو نیڈی ہیں جو کورٹ فیس نہیں افورڈ کر سکتے یا ایسے لوگ وہ ہمیں ہائی لائٹ کریں کہ جو کہ جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں اور ان کو کوئی پرسان حال نہیں ہے اور کوئی ان کو لک آفٹر کرنے والا نہیں ہے, ایون کہ جو آپ ان کی تو وہ آپ ہمیں ہائی لائٹ کریں, ہم فری آف کاسٹ انشاءاللہ ان کی بھی ہیلپ آؤٹ کریں گے اور اگر ان کی سزائیں پوری ہو گئی ہیں تو انہیں وہاں سے جو ہے نا وہ انشاءاللہ وہاں سے آزادی دلوائیں گے. تو یہ میرا مین مقصد یہ ہے کہ اللہ پاک نے ہمیں ایک چیز دی ہے, علم دیا ہے, تو علم سے دوسروں میں جو ہے نا روشنی بانٹی جائے اور جو اللہ نے ہمیں وسائل دیے ہیں تو جس حد تک جو ہے نا وہ مجھے اشفاق صاحب کا ایک کال یاد آ رہا ہے, تو بڑے اچھے ادیب تھے ماشاءاللہ بانو قدسی اور اشفاق صاحب, اللہ پاک انہیں کروٹ جنت نصیب کرے. تو وہ یہ کہتے ہوتے تھے کہ بھائی آپ نے کیا دیا ہے, آپ نے تو دیتے سے دیتا ہے, جو اللہ کی ذات نے آپ کو دیا ہوا ہے تو آپ اس میں سے دے رہے ہیں, تو آپ کا اس میں کوئی کمال نہیں ہے. تو یہی ایک بندہ ناچیز کی ایک کوشش ہے, ایک ایفرٹ ہے کہ میری وجہ سے اگر کسی کو کوئی ریلیف مل جائے, قانونی طور پہ کوئی اچھا مشورہ مل جائے تو انشاءاللہ میں ضرور پرووائڈ کروں گا. اپنے دوست سجاد چودھری کو اجازت دیں, اپنا خیال رکھیں. بہت شکریہ. اللہ پاک آپ کا آپ کی فیملی کا حامی و ناصر ہو. میرے چینلز پہ ویڈیو اچھی لگے تو سبسکرائب کر دیں, دوستوں میں شیئر کر دیں تاکہ اگر کسی کو فری لیگل ایڈ چاہیے, مشورہ چاہیے تو ہم اس کے کام آ سکیں. بہت شکریہ. اللہ پاک آپ کو خوش رکھے. اللہ حافظ. ٹیک کیئر.